बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे चैनल पर नए हैं इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी लाजमी करें। कमेंट्स करने से आपके पैसे नहीं लगते, अगर लगते हैं तो मुझे बता दें, मैं आपको भेज दूंगा। लेकिन कमेंट्स क्या करें यार, आपसे रिक्वेस्ट होती है लेकिन आप लोग नहीं करते, तो आप मेहरबानी करें कमेंट्स करें। तो आज की वीडियो में नाज़रीन एक बात होगी हुक्मरानी की और हुक्मरानी के पीछे गद्दारी की, जो लोग गद्दारियां करते हैं उनकी, ये तमाम चीजें आप इस वीडियो में जान सकेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ सबसे पहले। और इसके साथ साथ नाज़रीन जो इस वक्त तहरीक लबैक पाकिस्तान के अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का एक उर्स हो रहा है, इस उर्स को नाम जो दिया गया है वो दिया गया है उर्स अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी। ये तो और इसके साथ जो जोड़ा गया है वो जोड़ा गया कि शुहदाए अक्सा और नामूस रिसालत, यानी फलस्तीन के जो शुहदाए उनको भी साथ जोड़ा गया, और जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोग शहीद हुए शुहदाए नामूस रिसालत उनको भी साथ जोड़ा गया। और इस तरह इसको एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया, यानी उर्स, और इसके साथ साथ इसको जोड़ा गया है कॉन्फ्रेंस के साथ। और इसमें एक नंबर जो है ना वो भी दिया गया है, वो मैं शायद नेक्स्ट वीडियो में मरकज की जानिब से शेयर किया गया कि अगर कोई बंदा क्या करना चाहता है, लंगर में अपना हिस्सा शामिल करना चाहता है, तो वो इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। उन्होंने एक नंबर भी जो है ना वो जारी किया, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूंगा, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि इस नंबर पर आप राब्ता कर सकते हैं अगर आप लंगर में हिस्सा डालना चाहें या वो लंगर लेकर आप आना चाहें। वो आपकी अपनी सवाबदीद है, जो आप काम करना चाहें वो आप कर सकते हैं। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं सुन रहे हैं, अगर आप इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं तो आप जो मरकज ने अपना नंबर जारी किया है, जो लोग मरकजी ग्रुप में ऐड हैं उनको उनके पास ये नंबर पहुंच गया होगा, तो आप उस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन वो शेयर कर देंगे। अगर आप लंगर में हिस्सा डालना चाहते हैं तो हिस्सा डालेंगे, अगर आप खुद वहां पर कुछ पेश करना चाहते हैं तो वो भी आप पेश कर सकेंगे, आपको कोई नहीं रोकने वाला। पिछली मरतबा भी ऐसे हुआ था कि लोग आते थे, वो लंगर लेकर आते थे और आप कर यहाँ पर डिवाइड कर देते थे पब्लिक के अंदर। वो पूरा का पूरा सिस्टम होता है, वो तमाम चीजें चल रही थी। दूसरा वो लंगर खाने के लिए पूरा का पूरा जो सिस्टम होता है, एक अलग जो है वो कैंप सेट किया जाता है, लोग आते हैं सुबह सुबह और वहां पर लंगर करते हैं, और ऐसा समझ रहे कि वसी मिकदार में सब कुछ मौजूद होती है और लोग खा रहे हैं पी रहे हैं, यानी लोगों की खिदमत भी की जाती है। अगर कोई पाकिस्तान से सफर करके आता है, ऐसा नहीं है कि वहां पर उनको कुछ मिलते नहीं, बल्कि आला क्वालिटी का जो है वो खाना पेश किया जाता है, इसमें कोई शक नहीं। तो नाज़रीन चलते अपने टॉपिक की तरफ। आज की वीडियो में जाम कमाल की बात करेंगे। साबिक वजीर आला बलूचिस्तान, जिसे नवाज शरीफ ने जूते मारकर इससे वो वजारत उज़्मा छीनी थी, बल्कि हाल ही में इसी इमरान खान के दौर में छीनी गई थी इससे वजारत आला, और इसे भगाया गया था और इनकी जगह फिर बने थे अब्दुल कदूस बजंजू साहब। जितने भी दोस्त अगर पॉलिटिकल के साथ आपका ताल्लुक है या आप जुड़े हुए हैं तो आपको ये तमाम चीजें पता चल जाएंगी। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने टीएलपी से हाल ही में एक मुआहदा किया कि आप इलेक्शन में, यानी मुतअद्दिद जो हल्के हैं यहाँ पर हम लोग आपस में इत्तेहाद कर लेते हैं, आपका वोटर हमें वोट डालेगा, हमारा वोटर आपको वोट डालेगा, और यहाँ पर आप चेयरमैन का अगर उम्मीदवार आपका होगा तो वाइस चेयरमैन का हमारा होगा, वाइस चेयरमैन का अगर आपका होगा तो चेयरमैन का हमारा होगा। यानी ये एक किस्म की उन्होंने सीट एडजस्टमेंट जिसको कहते हैं, ये तमाम चीजें हो रही थी और ये मुआहदा तय पा गया था। और इस मुआहदे पर जो साइन किए थे, जो एग्रीमेंट हुआ था, वो हुआ था जो टीएलपी के बलूचिस्तान के मुफ्ती वजीर साहब जो हैं, बलूचिस्तान के अमीर हैं टीएलपी के, और मरकजी मजलिस शूरा के जो हुक्म है, उन्होंने जाकर जाम कमाल साहब के साथ ये मुआहदा किया था, मुआहदा साइन हो गया था। उसके बाद वहां पर बल्दियात का इलेक्शन हुआ, इसी बुनियाद पर हुआ, क्योंकि ये आप कहेंगे क्या मुआहदा क्यों कहते हैं, मुआहदे होते रहते हैं, मुआहदे हमेशा होते रहते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे हल्के आ जाते हैं जहां पर आपको सीट जीतने के लिए कुछ हिमायत जो है ना वो लाजमी दरकार होती है और हिमायत हासिल करना पड़ती है, और इस तरह के सियासत के अंदर हरबे जो है ना वो इस्तेमाल किए जाते हैं। और इस तरह से टीएलपी के साथ इसी जाम कमाल ने
معاہدہ کیا, سب کچھ ہوا اور اس کے بعد یہ معاہدہ ٹوٹ گیا. اب یہی جام کمال اس کی غداری چیک کریں, جسے ذلیل اور رسوا کر کے جو سی ایم بلوچستان تھے, بلوچستان کی اسمبلی سے نکالا گیا تھا گھسیٹ کر, اور نکالا بھی اسٹیبلشمنٹ نے تھا. اور عمران خان کے کیونکہ یہ جوتے پالش نہیں کر رہا تھا تو اس کو نکال دیا تھا اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ نے. پھر وہ جوتے جب پالش کرنے والے آئے تو ان کو لگا دیا گیا. یہ سین چلتا رہا. اب اس نے جو غداری کی ہے اپنے اس معاہدے کے ساتھ بھی غداری کی, معاہدے کو بھی توڑا, سب کچھ کیا. اب یہ جا کر بیٹھ گیا نواز شریف کی گود میں, جو پاکستان کے سب سے بڑا کرپشن کا بادشاہ, جس کو آپ غدار بھی بولیں تو غدار کا لفظ بھی کم ہے, وہ کرپشن کا بادشاہ ہے, کنگ آف دا کرپشن. اس کے ساتھ یہ بیٹھ گیا اس کی گود میں, اور یہ نواز شریف کے ساتھ حتمی کانفرنس بھی کرنے جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ جس وقت یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ کانفرنس کر چکا ہو, یا اس کے بعد وہ کانفرنس کرے. یہ چیز کنفرم ہوگی اور اس طرح سے اس کی جو غداری ہے وہ سامنے آئی ہے. لہٰذا یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ان جیسے غداروں کے ساتھ جو معاہدے ہوتے ہیں وقتی طور پر تو آپ کو فائدہ بھی ہو جاتا ہے, اور آپ لوگ کر بھی لیتے ہیں کہ ٹھیک ہو گیا یار معاہدہ کر لیتے, اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا ہے. لیکن یاد رکھیے یہ بعد میں ایفیکٹ ڈالتے ہیں آپ کی سیاست پر, آپ کے فیصلوں پر, کیونکہ اصلی اور نسلی بندے کے ساتھ جناب وہ معاہدے بھی کرنے چاہیے, وہ اتحاد بھی ہونے چاہیے. ایسا نہ ہو کہ وہاں سے اسٹیبلشمنٹ ان کو جس طرح وہ روٹی کا ٹکڑا ڈالا جاتا ہے ان کو وہ اقتدار کا ٹکڑا ڈالے, اور یہ ٹکڑا اپنے منہ میں لے کر یہ ادھر دوڑ پڑے. جس طرح سے وہ کتا, ایک بھوکا کتا ہوتا ہے نا, کتا اگر آپ راستے سے گزرتے ہیں وہ آپ کو بھونکتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں کہ روٹی کے ٹکڑے لے کر وہاں سے گزرتے ہیں اور ان کو ڈالتے رہتے ہیں. اور اسی طرح اسٹیبلشمنٹ ان اقتدار کے بھکاریوں کو, بھوکھوں کو وہی اقتدار کا ٹکڑا ڈالتی ہے اور کتا بنا کر ان کو ڈالتی ہے, اور یہ ان کے جوتے پالش کرتی ہے, ہاں سب کچھ کرتی ہے. نواز شریف جیسے لوگ یہ بڑے بڑے, اور اس وجہ سے جام کمال کو نواز شریف نے وہی ٹکڑا ڈالا اور یہ ادھر معاہدہ توڑ کر ادھر پہنچ گیا. تو یار یہ ان کی حیثیت ہے, یہ ان کی اوقات ہے, کیونکہ ان کا نظریے پر کوئی اعتماد نہیں ہے. ان کا اعتماد ہے صرف اور صرف اقتدار پر, یعنی ان کو سی ایم بننا ہے, ان کو ایم پی اے بننا ہے, ان کو ایم این اے بننا ہے. اس کے لیے وہ ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں, سب کچھ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن ایک جماعت پاکستان کے اندر موجود ہے, ایک جماعت موجود ہے جس کا بلوچستان کے اسمبلی میں بھی کوئی ایم پی اے نہیں تھا, کے پی کے میں بھی کوئی ایم پی اے نہیں تھا, پنجاب میں بھی کوئی ایم پی اے نہیں تھا, کشمیر میں بھی کوئی ایم این اے نہیں تھا, اور پاکستان کے نیشنل اسمبلی کے اندر بھی کوئی ایم این اے نہیں تھا, اور سینٹ کے اندر بھی کوئی سینیٹر نہیں تھا. اس کا نام تھا ٹی ایل پی, جس نے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹکڑوں کو تھوکا اور کہا کہ ہم کسی بھی صورت آپ لوگوں کے ساتھ اتحاد نہیں کر سکتے, ہم آپ سے ایم پی اے شپ کی, ایم این اے شپ کی, سینٹ کی بھیک مانگ کر اقتدار تک نہیں پہنچنا چاہتے. ہم ایسے بھیک پر بھی تھوکتے ہیں, ہم ایسے اقتدار پر بھی تھوکتے ہیں. یہ کس نے کہا؟ یہ ٹی ایل پی نے کہا. اور ٹی ایل پی ابھی تک اپنے اس منشور پر, اپنے اس نعرے پر, اپنے اس آئیڈیالوجی پر یعنی نظریے پر, اپنے آئین پر, کنسٹیٹیوشن پر اس وقت تک ثابت قدم کھڑی ہے, اور پوری دنیا اس چیز کی گواہی دے رہی ہے کہ بالکل ٹی ایل پی ثابت قدم کھڑی ہے. وہ ابھی تک اپنے اس معاہدے سے, اپنے اس قول سے یہ نہیں پھرے. ہاں جس دن یہ پھر گئے اس دن میں نہیں بیان کر رہا ہوں گا, پوری دنیا بیان کر رہی ہوگی, آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ واقعی یار یہ اپنے قول و فعل سے, اپنے آئین سے, اپنے نظریے سے انحراف کر چکے ہیں, پھر چکے ہیں, ہٹ چکے ہیں. لہذا اب ان کا جو ساتھ ہے وہ نہیں دینا چاہیے, ساتھ چھوڑ دینا چاہیے. یہ تمام چیزیں آپ کو نظر آئیں گی, آپ اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھیں گے ودن ثبوت, پھر جو ہے نا آپ ان کے خلاف بول بھی سکیں گے. لہذا جو جام کمال نے کیا وہ ان کا کرنا رائٹ بنتا تھا, ان کا یہ حق ہے. لیکن یاد رکھیے اس سے دوسرے لوگوں کے ساتھ معاہدہ کر کے پھر ان سے معاہدہ توڑ کے نواز شریف کی گود میں بیٹھ کر, اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر
یہ تمام چیزیں کرنا یہ بے غیرتی کے زمرے میں آتا ہے اور یہ غداری کے زمرے میں آتا ہے، اور اس پر جتنے بھی تھوکا جائے وہ کام ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے لیے شیئر کی گیا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔